शर्मिला फारूकी साहिबा, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो कि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो दूसरी बार सदर मुंतखब हुए हैं। आने वाले दिनों में चैलेंजेस क्या देख रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया जी, और पाकिस्तान को भी मुबारक हो कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार एक सिविलियन शख्सियत दूसरी बार सदर मुमलिकत मुंतखब हुए हैं। देखिए, आज के जो मौजूदा हालात हैं, चाहे वो सियासी हों चाहे वो मुआशी हों, इस तमाम सिनेरियो के अंदर आसिफ अली जरदारी साहब का ऐवान सदर में पहुंचना मैं समझती हूँ कि एक बहुत खुशाइन बात है। सदर साहब मफाहमत के बादशाह कहलाते हैं, और आज के माहौल के अंदर जहाँ पर हमने देखा है कि सियासी गर्मा गर्मी है, टेम्परेचर जो है वो अरूज पे है, जहाँ पर हमें मफाहमत की ज़रूरत है, साथ चलने की ज़रूरत है, और एक ऐसी शख्सियत की ज़रूरत है जो तमाम सियासी जमातों को साथ लेके चल पाए, वहाँ पर आसिफ अली जरदारी साहब का एक बड़ा कलीदी किरदार सामने आ सकता है। माजी में भी जब सदर साहब सदर मुमलिकत थे तो उन्होंने ये मनसब जो है एक डिक्टेटर के बाद संभाला था, और उस डिक्टेटर ने तमाम जो इख्तियारात थे वो गज़ब कर लिए थे। आसिफ अली जरदारी साहब ने 18वीं तरमीम के जरिए तमाम इख्तियारात पार्लियामान को वापस किए, मुल्क में मफाहमत की एक तारीख रकम की, आगाज़ हुकूक़ बलूचिस्तान रखा, और बहुत सारे ऐसे इक़दाम किए जिसके देर तर असरात हम आज तक देख रहे हैं। मैं समझती हूँ कि आज पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही तारीखी दिन है और बहुत ही खुशआइंद दिन है, क्योंकि आसिफ अली जरदारी साहब ने आज सदर मुमलिकत के मनसब पे पहुँचने के लिए आज जो वोट उठाए हैं, उससे जब उस ऐवान सदर में पहुँचेंगे तो हमें इस वक्त बहुत ज़्यादा इस्लाहात की ज़रूरत है। ये एक ऐसा दौर है जहाँ पर हमें इंतखाबी इस्लाहात की ज़रूरत है, जुडिशल इस्लाहात की ज़रूरत है, कुछ आईनी तरामीम की ज़रूरत है, और ऐसे माहौल के अंदर सदर साहब ना सिर्फ अपने मशवरे दे सकते हैं, बल्कि इन तमाम चीज़ों को एक स्मूथ प्रोसेस के तहत पाए तकमील तक पहुँचा सकते हैं। मैं जो आइंदा आने वाले दिनों में देख रही हूँ, देखिए चैलेंजेस बड़े हैं, माशी चैलेंजेस बड़े हैं, लेकिन जहाँ पर एक अच्छी कोऑर्डिनेशन होगी बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर एंड द प्रेसिडेंट, द गवर्नमेंट एंड द ऑपोजिशन, तो मामलात बेहतरी की जानिब जाएंगे, और मामलात जो है वो सियासी इस्तेहकाम की जानिब जाएंगे, जो वक्त की ज़रूरत है। इस वक्त पूरी आवाम हम पर देख रही है कि किस तरीके से हम उनके मसाइल का हल ढूंढें, किस तरीके से हम उनकी मुश्किलात में कमी लेकर आएँ, और हम पे एक बहुत भारी जिम्मेदारी है। नशीन, ये तो बताइएगा कि ये तो आपने दुरुस्त कह दिया, जब इतनी भारी ज़िम्मेदारी है, आप समझते हैं कि मुआशी हालात को बेहतर करने के लिए हम सबको अपना किरदार अदा करना होगा। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब हुकूमत के अंदर वजारतों का हिस्सा बनेगी ताकि मुआशी हालात को बेहतर किया जा सके? देखिए कि वजारतें हर कुछ नहीं होती, हमें वजारतें लेने की ना ख्वाहिश है, ना तमन्ना है, और ना ही जुस्तजू है। हम चाहते हैं कि वज़ीर आज़म अपनी काबीना को चुनें, इस मुल्की भागदौड़ संभालें, जहाँ पर हमारी मदद की, हमारे मशवरे की ज़रूरत होगी, जहाँ पर हमारे वोटों की ज़रूरत होगी, अच्छी इस्लाहात में हम हुकूमत का साथ देंगे। लेकिन जहाँ हम समझते हैं कि ये मामला आवाम की बेहतरी की जानिब नहीं जा रहा, तो वहाँ पर हम तनकीद भी करेंगे और वहाँ पर पीपल्स पार्टी एहतजाज भी करेगी। शर्मिला फारूकी साहिबा, ये जो वजारतें हैं, इन वजारतों के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुशावरत शामिल होगी शख्सियात के हवाले से, या फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून किसी को भी वजारत दे दे, आपको कोई परेशानी नहीं? देखिए कि वज़ीर आज़म उनके काबीना उन्होंने चुनना है, उनकी मर्जी है, जिसको दें जिसको ना दें, लेकिन हम ज़रूर ये चाहेंगे कि द बेस्ट मैन फॉर द बेस्ट जॉब शुड बी चोजन। जो शख्स अगर फॉर एग्जांपल हेल्थ है या फाइनेंस है, जो शख्स बेहतरीन कैंडिडेट है उसको चुनना चाहिए, क्योंकि देखिए PMLN के ऊपर भी बड़ी भारी जिम्मेदारी है। माजी में जो कारकर्दगी रही है वो मायूस कुन रही है, उनके खुद के लिए भी, हमारे लिए भी और आवाम के लिए भी। तो इस वक्त उनके ऊपर एक बहुत बड़ा मैं कहती हूँ कि जिम्मेदारी है, उनके एक बहुत बड़ा चैलेंज उनके सामने है कि बेहतरीन कैंडिडेट्स को चुनें जो अच्छी तरीके से वजारतें चलाएं, मुल्क को आगे लेके जाएं और आवाम के मसाइल हल करें। नजकारी के हवाले से नहीं आपने बताया, पीपल्स पार्टी ने हमेशा नजकारी के हवाले से बड़ी बुलंद आवाज़ की है और इसके खिलाफ, नजकारी के खिलाफ अपना वोट दिया है। अब पीपल्स पार्टी नजकारी के मामले पे कहाँ खड़ी होगी? लेकिन ये पीपल्स पार्टी बिलीव करती है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में।
ہم اس بات میں یقین نہیں رکھتے کہ جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ان کو بیچ دیا جائے اور پرائیویٹ ہاتھوں میں چل جائے. آپ نے کے الیکٹرک کا حال دیکھا, اس لیے اس کی نجکاری کی گئی تھی. اس وقت بھی پیپلز پارٹی نے احتجاج کیا تھا مشرف دور میں کہ جی بجلی سستی ہو جائے گی اور بجلی کی فراہمی بہتر ہو جائے گی, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, مزید بگاڑ آیا. تو ہم ہمیشہ سمجھتے ہیں کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں پبلک اور پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ مل کے چلنا چاہیے. ایک ایسا فارمولا بنانا چاہیے. ہم سندھ میں کرتے ہیں, سندھ میں ہم نے کافی اسپتال ہیں جو ہمارے ہیں, لیکن ہم نے اس میں پرائیویٹ بورڈز ہم لے کر آئے ہیں اور ہم ساتھ مل کے چلاتے ہیں. اس میں بہتری آتی ہے, ان کی طرف سے ایک اچھا انپوٹ آتا ہے, ہماری طرف سے ایک چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے اور ایک اچھا فارمولا طے ہوتا ہے. اسی طریقے سے ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم حکومت کو بھی باور کرائیں کہ پی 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 موڈ کے اوپر چلیں. تو یعنی آپ پی آئی اے کی نجکاری کے حوالے سے مطمئن ہیں اور اس میں آپ کی حمایت شامل ہوگی؟ نہیں جی, ہم مطمئن ابھی تو کسی چیز پہ نہیں ہے. تو دیکھیے ابھی تو حکومت بنے گی, کابینہ آئے گی, اس کے بعد کیا پالیسیز ہوتی ہیں, کس چیز کی نجکاری کرنے جاتے ہیں, کیسے کرنے جاتے ہیں, کیا فارمولا, یہ تو بہت دور کی بات ہے. لیکن جو بھی پیپلز پارٹی فیصلہ کرے گی وہ عوام کی بہتری کے لیے کرے گی. چلے ایک سوال ہے, یہ چونکہ ہم سب مفروضوں پہ بھی کچھ بہت سی باتیں ہوتی ہیں اور بہت سا آپ نے بھی کہا کہ آنے والے وقت میں دیکھیں گے. اگر آنے والے وقت میں ایسا کوئی موقع ملتا ہے مسلم لیگ نون نہیں حکومت سنبھال سکتی اور وہ دعوت دیتی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بطور وزیر اعظم آ جائیں, تو کیا پیپلز پارٹی ان حالات میں قبول کرے گی؟ دیکھیے جی, ہماری خواہش یہی ہے کہ حکومت چلے, حکومت اچھی کارکردگی کرے. ہم اچھے کاموں میں ان کا ساتھ بھی دیں گے, جہاں پر ان کو ہماری ضرورت ہوگی ہم مشاورت بھی کریں گے. یہ تو بہت دور کی بات ہے. اس وقت دیکھیے جتنا ہمیں مینڈیٹ ملا ہے اتنا ہی ہم کام کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اگر اگلے الیکشن میں ہمیں مینڈیٹ ملے گا اور بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم سارے وہ کام کریں گے جو ہم نے اپنے منشور میں جن کا وعدہ کیا تھا. یعنی جتنا مینڈیٹ ملا ہے اتنا ہی کیا جا سکتا ہے, اور اگر اس دور حکومت میں مہنگائی کے اوپر قابو نہیں پایا جاتا تو اس کا کوئی الزام آپ کے سر نہیں ہوگا؟ وزیر اعظم اور اس کی کابینہ جو ہے وہ براہ راست عوام کو جواب دیں, پارلیمان کو جواب دیں. پارلیمان میں ہم بھی بیٹھے ہیں, ہم بھی عوام کے ہی نمائندے ہیں اور ہم نے ہی عوام کی آواز اٹھانی ہے اور ہم نے ہی کوشش کرنی ہے کہ عوام کے مسائل حل ہوں. میں بڑی آپٹمسٹک خاتون ہوں, تو میں سوچتی ہوں اور دیکھتی ہوں کہ جو کچھ ہوگا اچھی کی طرف ہوگا. نہیں, یاسر کا جو سوال تھا پھر ہم اسی کی طرف جا رہے ہیں. یاسر کے ہی سوال کی طرف میں بھی جا رہا ہوں کہ پارلیمنٹ میں اگر یہ مہنگائی کا ایشو آتا ہے تو پیپلز پارٹی سب سے پہلے کھڑے ہو کے بولے گی یا پھر مہنگائی کی جو وجوہات ہے اس پر خاموش رہے گی؟ دیکھیے جی, آگے جو فیصلے ہونے ہیں وہ مشکل ہونے ہیں. آئی ایم ایف کا لون سیکیور کرنا ہے اور وہ سخت شرائط کے اوپر ہوگا. مزید بوجھ عوام پہ آنے والا ہے, لیکن پیپلز پارٹی یہ پوری کوشش کرے گی جس طریقے سے ہم نے اپنے منشور میں بھی کہا کہ امیر لوگوں سے سبسڈی ہٹا کے غریب لوگوں کی طرف ڈالیں. آپ کے پاس ریسورسز وہی ہیں, ریسورسز کو ری ڈائریکٹ کریں. جو 17 وزارتیں آپ کے پاس وفاق میں ہیں جو صوبوں کو ڈیوالو ہو چکی ہیں ان کو ختم کریں, پیسے وہاں سے بچائیں اور عوام کی بہتری کے لگائیں. تو ہم تو اپنا مشورہ دیں گے, آگے وہ مانے نہ شرمیلا مانے. فاروقی صاحبہ, ایک آخری سوال. 1.5 سال کی حکومت ہوئی, اس 1.5 سال کی حکومت میں ابتدائی طور پہ یہ کہا گیا کہ 1 سال مشکل ہوگا. 1.5 سال کی حکومت وہ بھی چلی گئی, نگراں حکومت کا وقت بھی چلا گیا, اور اب بھی منتخب حکومت آنے کے بعد اگر یہی کہا جائے کہ آگے فیصلے مشکل ہوں گے تو پھر آسانی کتنی دور تک ہے؟ دیکھیے جی, پاکستان کی اکانومی میں اس وقت بگاڑ ہے, وہ تاریخ میں پہلے کبھی اتنا زیادہ نہیں ہوا. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ 6 مہینے کے اندر تمام چیزیں کایا پلٹ دیں اور ہر چیز خوشحالی ہو. کچھ تو مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے, لیکن ان کے جو دور دراز اثرات ہوں گے وہ بہتر ہوں گے عوام کے لیے.